अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, इस वक्त हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो है वो एस्केलेशन पीक पर हैं और दोनों मुल्कों ने एक दूसरे के ऊपर हमले किए हैं। इस हवाले से अहम सवाल जो है ये पैदा होता है कि आखिर हिंदुस्तान ने हमला क्यों किया, इसका फ़ायदा किसको हुआ और क्या पाकिस्तान का जवाब काफ़ी था, और क्या इस तरह के हमले या जंग मुस्तकबिल में भी हो सकती है। तो ये है वो सवालात जिनका जवाब हर शख्स को चाहिए, हर शख्स सुनना चाहता है, और मैं अपनी सूझबूझ के मुताबिक इन सवालात का जवाब देने की कोशिश करूँगा। पहली बात तो ये है कि ये हमला क्यों हुआ। ये आप सबको मालूम है कि हिंदुस्तान ने जवाब बनाया 22 अप्रैल को, जो मैसेकर हुआ, जो बेगुनाह लोगों को कत्ल किया गया पहलगाम में। किसने कत्ल किया कोई मालूम नहीं। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाकर हमला कर दिया। मैं समझता हूँ कि जो बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि पाकिस्तान ने ये ऑफ़र की थी कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए, इंटरनेशनल तहकीकात हो, और पाकिस्तान उसमें तावन करेगा। अगर पाकिस्तान ऐसी बात ना करता तो फिर हिंदुस्तान हमला कर सकता था, लेकिन हिंदुस्तान ने बग़ैर तहकीकात किए हमले के फ़ौरन बाद 30 मिनट के बाद ही ये ऐलान कर दिया कि ये पाकिस्तान ने किया है। उसकी वजह एक मिस ट्रस्ट भी है, लेकिन उसकी एक वजह कुछ और बहुत सारी वजूहत भी हो सकती हैं कि चूँकि हिंदुस्तान के अंदर दो रियासतों में इंतखाबात होना थे और जहां मोदी को काफ़ी मुश्किलात का सामना था, तो शायद वो जो अटेंशन है वो डाइवर्ट करने के लिए या लोगों की हमदर्दियाँ समेटने के लिए मोदी ने ये ड्रामा रचाया। दूसरी बात ये कि क्या इसका किसी को फ़ायदा हुआ जो हमला हुआ पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के ऊपर किया। मैं समझता हूँ कि इसमें किसी की जीत नहीं हुई, ना हिंदुस्तान की जीत हुई ना पाकिस्तान की जीत हुई, क्योंकि इसमें माली नुकसान भी हुआ और जानी नुकसान भी हुआ। जानी नुकसान जो है वो ज़ाहिर है कि उसमें आम लोग मारे गए, और जो माली नुकसान हुआ वो भी ज़ाहिर है कि लोगों के फ़ंड के पैसे थे, लोगों के टैक्स के पैसे थे, उसका नुकसान भी जो है आवाम को ही हुआ। तो मैं समझता हूँ कि इस हमले से दोनों तरफ नुकसान जो है आवाम को हुआ है, और बिलखसूस कश्मीरियों को हुआ है, क्योंकि कश्मीरी बॉर्डर के उस लाइन भी मुसलमान है, इस लाइन पर भी मुसलमान है, और जब जंग होती है दोनों तरफ से जब गोले फटते हैं तो ज़ाहिर है उसका निशाना कश्मीरी लोग बनते हैं। अभी जो श्रीनगर एयरपोर्ट तबाह किया है तो ज़ाहिर है उसका नुकसान भी वहाँ रहने वाले लोगों को होगा, कश्मीर के लोगों को होगा। तो ज़ाहिर है कि इसका नुकसान जो हुकूमतें हैं उनको नहीं है, आवाम को है, दोनों मुल्कों के आवाम को है। अब अगला सवाल ये है कि क्या ये जंग इस तरह जारी रहेगी या इस तरह के हमले मज़ीद हो सकते हैं, और इनको अवॉइड कैसे किया जा सकता है। ये बड़ा अहम सवाल है। देखें, बात यह है कि ये जंग तो उस वक्त तक जारी रहेगी और होती रहेगी, चाहे कभी कभी रुकती रहेगी, लेकिन अल्टीमेटली जंग होगी और नुकसान और तबाही पूरे खिते में होगी अगर कश्मीर का मसला हल ना किया गया। अब कश्मीर का मसला जो है बहुत इमोशनल है, कश्मीर के लोगों के लिए भी, पाकिस्तान के लोगों के लिए भी, और हिंदुस्तान के लिए भी। हिंदुस्तान चाहता है कि वो हर सूरत में कश्मीर को जो है वो अपने साथ मिलाए, पाकिस्तान चाहता है कि वो हर सूरत में कश्मीर को अपने साथ मिलाए, और कश्मीरी भी कुछ ज़्यादातर पाकिस्तान के हक़ में, कुछ खुद मुख्तारी के हक़ में, और शायद कुछ हिंदुस्तान के हक़ में भी हों। लेकिन ऐसी जो कशमकश की सूरत हाल है, इसमें ये मसला हल होने वाला नहीं है, और ये जो हमारी प्रॉक्सी वार्स भी जारी रहेंगी दोनों मुल्कों के दरमियान, जिसका नुकसान दोनों मुल्क के शहरियों को होगा, आवाम को होगा, और मुल्क के वसाइल जो है वो गलत तरफ जो है सर्फ हो रहे होंगे। लिहाजा दोनों मुल्कों को ज़रूरत इस अमर की है कि वो अपनी जो है अपनी सोच को, अपनी विजन को, अपने दिल को, अपने दिमाग को ज़रा वुसअत नज़री से सोचें, बड़ा करें, और मिल बैठें और सोचें कि ये मसला हल कैसे होगा। और मेरे ख़्याल में ये मसला हल तभी हो सकता है कि जब आप एक फार्मूला जो यूनाइटेड नेशन ने तय किया था उसके मुताबिक दोनों मुल्क जो है उस पर अमल दरामद करने की कोशिश करें। और वो फार्मूला ये था कि कश्मीर के अंदर राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन हो, लोगों को हक़ खुद इरादियत का मौका दिया जाए, और उसमें कोई ऑप्शन लिमिटेड ना हो, चाहे वो लोग हिंदुस्तान के साथ जाएं, पाकिस्तान के साथ जाएं, या खुद मुख्तारी का फ़ैसला करें। ये फ़ैसला लोगों पर छोड़ना चाहिए। जब ये फ़ैसला आप लोगों को देंगे, पुरअमन तरीके से राय शुमारी होगी, लोगों का जो भी फ़ैसला अक्सरियती होगा वो सबको काबिल कबूल होगा।
کشمیر کے لوگوں کو بھی قابل قبول ہونا چاہیے اور ہندوستان پاکستان کے لوگوں کو بھی قبول ہونا چاہیے. اب یہی الٹیمیٹ اس کا سلوشن ہے, اس کے علاوہ اور کوئی سلوشن نہیں ہے. نہ تو پاکستان جنگ لڑ کر کشمیر جو ہے ہندوستان سے لے سکتا ہے, اور نہ ہندوستان جنگ لڑ کر پورے کشمیر کے اوپر قبضہ کر سکتا ہے. اور اگر جنگ لڑ کے قبضہ بھی کر لیں گے تو پھر بھی جو دونوں ملکوں کی اینیماسٹی ہے, ہاسٹیلٹی ہے, وہ ختم نہیں ہوگی, وہ بڑھتی رہے گی, وہ آئندہ نسلوں تک جو ہے وہ منتقل ہوتی رہے گی. اور نتیجتاً جو خطے کے اندر جو ہے ایک بدامنی رہے گی, خوشحالی اور پراسپیرٹی کے بجائے, پیس کے بجائے جو ہے وہاں جو ہے یہ جنگ و جدل کا ماحول رہے گا, بدامنی رہے گی, اور آنے والی نسلیں بھی ایک دوسرے سے نفرت کریں گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان اور پاکستان کے اندر جو بھی سنجیدہ لوگ ہیں, جو بھی اہل رائے لوگ ہیں, اہل علم والے لوگ ہیں, جو ویژنری لوگ ہیں, دانشور ہیں, صحافی ہیں, پولیٹیشینز ہیں, یا ایون جو بھی پروفیشنل ہیں, وہ اس چیز کے اوپر جو ہے سوچیں اور باہر نکلیں کہ ہم نے کشمیر کے اندر رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کرانا ہے, استصواب رائے کرانا ہے. اگر کشمیر کے اندر آپ استصواب رائے نہیں کرائیں گے, کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوگا, اور دونوں ملکوں کے درمیان جو ہے جنگ و جدل جاری رہے گا. کبھی پانیوں کے اوپر لڑائی رہے گی, کبھی کسی اور مسئلے کے اوپر لڑائی رہے گی. تو ظاہر ہے کہ اگر جب کشمیر کا مسئلہ پرامن طریقے سے حل ہو جائے گا تو سارے مسئلے جو ہے پرامن طریقے سے حل ہو جائیں گے. بھارت اور ہندوستان اور پاکستان کی جو اینیماسٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی. دونوں ملکوں کے اندر آپس میں تعلقات بحال ہوں گے, دونوں ملک ایک دوسرے کے ساتھ ٹریڈ کریں گے, اور کشمیر کے اندر ٹورزم دونوں ملکوں کے لیے اوپن ہوگا کیونکہ امن ہوگا. تو امن کے بجائے ہم جنگ کی طرف جا رہے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں دونوں طرف سے, یہ ایک وار ہسٹیریا کریٹ ہو رہا ہے, ایک وار مانگرنگ کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, ہم یہ کہہ سکتے ہیں بینگ پاکستانی کہ ہم ہندوستان کا ہم نے اتنا نقصان کر دیا, ہندوستان یہ کہے گا ہم نے پاکستان کا اتنا نقصان کر دیا, ہم جیت گئے. لیکن یہ خود کو جو ہے وہ حقیقت سے دور رکھنے والی باتیں ہیں, خود کو جو ہے آپ اپنے آپ کو دھوکہ دینے والی بات ہے. اصل میں تو نقصان ہوا ہے, دونوں ملکوں کا ہوا ہے, عوام کا ہوا ہے, عوام کی جانیں گئی ہیں, عوام کا جو مال گیا ہے, جو مالی نقصان ہوا ہے وہ بھی عوام کا نقصان ہوا ہے. تو اس لیے دونوں ملکوں کو چاہیے کہ وہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے سنجیدہ کوششیں کریں, یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن کے مطابق عمل درآمد کرنے کے لیے, وہاں استصواب رائے کروانے کے لیے جو ہے حکمت عملی تیار کریں, اور اس آپ جو انماسٹی ہے اس سے باہر نکلیں. ہاں مجھے معلوم ہے کہ بہت سارے لوگوں کے اس سے انٹرسٹ ہوں گے, شاید جو دونوں ملکوں کے اندر بھی کچھ لوگوں کا انٹرسٹ ہو کہ یہ وار ہسٹیریا قائم رہے, اس طرح کی صورتحال قائم رہے, اور بالخصوص وہ ممالک, وہ قومیں جو دونوں ملکوں کو اسلحہ دیتی ہیں, اسلحہ بیچتی ہیں, تو ان کا بھی اس میں فائدہ ہے. لیکن پاکستان اور ہندوستان کے عوام کا, کشمیر کے عوام کا اس میں جنگ میں کوئی فائدہ نہیں. نہ انماسٹی میں فائدہ ہے, نہ پراکسی وارز میں فائدہ ہے, اور نہ ہی کسی اور قسم کی کسی طرح کی بھی جو وار ہے اس میں فائدہ ہے. فائدہ جو ہے دونوں عوام کا صرف اور صرف جو ہے امن کے اندر ہے, ڈائلاگ کے اندر ہے, مذاکرات کے اندر ہے, اور اس کا نتیجہ وہی ہونا چاہیے جو یونائٹڈ نیشن نے طے کیا تھا کہ کشمیر کے اندر حق خود ارادیت لوگوں کو ملنا چاہیے, اور کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ اصل فریق ہیں, اور وہ فیصلہ کریں گے کہ ان کا مستقبل کس کے ساتھ وابستہ ہونا چاہیے. چلیں, آپ سے اجازت چاہتا ہوں, پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.